हमने कॉन्स्टिट्यूशन को यूजर्व करने के हवाले से बात की, हमने इस मुल्क के अंदर मिसयूज ऑफ अथॉरिटी की बात की, हमने इस मुल्क के अंदर कलरफुल एक्सरसाइज ऑफ लॉ की बात की। और मैं समझता हूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और दीगर बार एसोसिएशंस, उन्होंने अपना जो रोल था अपने ताईं उन्होंने बहुत कोशिश और काविश की, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस मुल्क के अंदर आइन को आइन नहीं समझा गया। आइन के साथ वो खिलवाड़ किया गया है कि जो 1973 का आइन था, देखे सबसे पहले आपने 1935 का एक्ट, जो इंडिया एक्ट था, आपने इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन ऑप्ट किया। उसके बाद आपने 56 का कॉन्स्टिट्यूशन दिया, फिर आपने 62 का कॉन्स्टिट्यूशन दिया, लेकिन वो सारे कॉन्स्टिट्यूशन नहीं थे, वो वन मैन शो था। वो फैसलाबाद का घंटा घर था कि उसके अंदर तमाम अख्तियारात एक शख्स के गिर्द घूमते थे। लेकिन फॉर्चुनेटली जब 1973 का कुफर टूटा, खुदा खुदा करके अगर एक आइन बन गया, उसके बाद जो उसके साथ आज तक किया जा रहा है, मैं समझता हूं कि सबसे पहले उसके खिलवाड़ के जिम्मेदार हमारे, अगर देखा जाए, चूंकि जो भी अमेंडमेंट होती है वो पार्लियामेंट से होती है और पार्लियामेंटेरियन इस्तेमाल होते हैं। आज हम आइन की बालादस्ती की बात करते हैं, आज हम काले कोट वाले अच्छे लगते हैं, लेकिन जब अच्छे लगते हैं कि जब आप अपोजिशन में हो, गवर्नमेंट में हो, तो जब हम यही बात करते तो हम बुरे होते हैं। आज हम इक्तदार में बैठे हुए लोगों को बुरे लगते हैं, क्योंकि हम आइन की बात करते हैं, हम कानून की बात करते हैं। आर्टिकल 8 से 28 तक अगर आप आइन को देखें, मुझे बताएं यहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच है? अहमद मीर साहब यहाँ पे बैठे हैं, इन्होंने पीका एक्ट को चैलेंज किया है और मैं इनका काउंसिल भी हूँ। इनसे पूछे कि वहां पे कोर्ट के अंदर क्या प्रोसीडिंग होती है। हमें एक तारीख भी हमारी मर्जी की नहीं मिलती, ये ट्रू बात है। अगर जिस मुल्क के अंदर आइन और कानून की बालादस्ती नहीं होती, वो जंगल होता है, वो कौमें नहीं होती। आप मुल्क को किस तरफ लेके जा रहे? इस मुल्क को चलाना है तो आइन के अंदर रह के चलाना है। आप बताएं कि कानून के अंदर तो यह लिखा हुआ, आइन के अंदर 1973 के आर्टिकल 8 है कि कोई ऐसा कानून नहीं बनाया जाएगा जो आर्टिकल 8 से 28 तक मुतसादम होगा। तो मैं समझता हूं कि जो 26वीं तरमीम बनाई गई है, मैं समझता हूं कि आइन का जनाजा निकाल दिया गया है। इस मुल्क के अंदर इस वक्त कोई आइन कानून नहीं है, कोई पार्लियामेंट नहीं है, कोई अदलिया नहीं है, सब मैनेज और मनूवर है। और मैं समझता हूं कि इस वक्त जो इंसानी हकूक है, जितनी पामाली मैंने मार्शल लॉ दौर में नहीं देखी, जो इस वक्त जिसको आप सो कॉल्ड जमहूरियत कहते हैं, उसके अंदर हो रही है। मुझे ये बताएं, चूंकि यहाँ पे अगर मुल्क को आपने चलाना है, जब तक पार्लियामेंटेरियन ठीक नहीं होते, ये ना आइन ठीक हो सकता है ना मुल्क ठीक हो सकता है। जब तक आप इस्तेमाल होंगे यही सूरत हाल रहेगी। आज हम यहाँ पे बैठे हैं, अगली हुकूमत में हम कहीं और बैठे होंगे। अगर पार्लियामेंटेरियन ठीक हो जाए, वो इस्तेमाल ना हो, वो आइन और कानून का तहफ़्फ़ुज़ करे। देखे, एक लैटिन मैग्ज़म है कि लेजिस्लेशन बेहतरीन वो है विच इज मेड फॉर द वेलफेयर ऑफ द जनरल पब्लिक। आज आपने 26वीं तरमीम की है, एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट मुझे बता दे हुकूमत ने पास किया हो जिसके अंदर वेलफेयर ऑफ जनरल पब्लिक की बात की गई हो। यहाँ पे FIR होती है, लोग खाली हाथ खड़े हैं, 788 की FIR होती है। मैं कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स का वकील हूँ, आज मैं आर्गू कर गया हूँ, कल मैंने रिमांड पोस्ट किया है, वहां पे उनसे कोई चीज, उनके ऊपर 324 की आपने दफात लगा दी, सिर्फ कार्य सरकार में मुदाखलत की पहले FIR दी, आपने 382 लगा दिया है और रॉबरी लगा दी। उसमें बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने CSS किया हुआ है, क्वालिफाइड है, अब सिर्फ उनका इंटरव्यू रहता है, और बाकी स्टूडेंट्स की आपने लाइफ को रूइन कर दिया, उनके करैक्टर को स्टिग्माइज कर दिया है। ये आपकी स्टेट की जिम्मेदारी है, ये आपके प्रोसिक्यूशन है। यहाँ पे आपके यूट्यूबर्स के जो लाइसेंसेस है, साफी यहाँ पे मौजूद है, मैंने उनका केस भी किया है। उसको आपने 94 सेक्शन के तहत, CRPC के तहत उनको कहा कि इनको बंद कर दो। एक मजिस्ट्रेट की जुरिस्डिक्शन एक थाने की है, उसकी जिला इस्लामाबाद की पूरे की भी नहीं है, वो उसने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की जुरिस्डिक्शन को ऑप्ट कर लिया है। अंडर व्हाट लॉ? ये कौम सादी है? ये बैठे हुए ये जो लोग, मेरे दोस्त, मेरे भाई यहाँ पे आज बैठे हैं
اور پورا پاکستان جس کے اندر خواتین کی عزت اور احترام نہیں کیا جا رہا، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے، ہم یہاں پہ گفتن نشستن اٹھ کے چلے جاتے ہیں۔ جب تک پریکٹیکلی اس ملک کے اندر آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے آپ کام نہیں کریں گے، آپ نہیں کھڑے ہوں گے، آج آپ کے ساتھ ہو رہا ہے کل ان کے ساتھ ہوگا، آج ہمارے ساتھ ہو رہا ہے کل کسی اور کے ساتھ ہوگا۔ میں تمام دوستوں سے یہ التماس کرتا ہوں کہ یہ اقتدار تھوڑے وقت کا ہوتا ہے، لیکن یہ ملک ہمیشہ کے لیے، یہ آئین ہمیشہ کے لیے۔ اس ملک کے اندر ہم نے مارشل آرٹ ڈکٹیٹر کے خلاف، مشرف کے خلاف ہم نے تحریک بھی چلائی تھی۔ مجھے اعزاز حاصل ہے کہ اس کے خلاف جو ججز نظر بندی کا کیس تھا، ایف آئی آر ہوئی، اس میں وٹنس تھا اس کے خلاف۔ ہم تو آئین اور قانون چاہتے ہیں، ہم نے کالا کوٹ پہنا ہوا، ہماری کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے، ہماری پولیٹیکل پارٹی میرا ضمیر ہے، یہ میرا کالا کوٹ ہے، اور کالے کوٹ والوں کو میں پیغام دیتا ہوں کہ اور کوئی جنگ لڑے نہ لڑے، جہاں پہ آئین کی بات ہوگی، جہاں پہ قانون کی بات ہوگی، چاہے وہ سڑک ہو، چاہے وہ چوک ہو، چاہے وہ چوراہا ہو، انشاءاللہ کالے کوٹ والے سینہ سپاروں کے اس ملک کو ایک وکیل نے بنایا تھا، اور انشاءاللہ آئین اور اس ملک کے تحفظ کے لیے بھی انشاءاللہ کالے کوٹ والے سینہ سپاروں کے اسد کیسر صاحب کھڑے ہوں گے۔ آپ بھی نکلیں، ہم بھی نکلیں گے۔ اگر اس ملک کے اندر میرے بچوں نے اور آپ کے بچوں نے ایک مستقبل کا وہ جو خواب دیکھا ہے، وہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو عملی جامہ پہنانا ہے، تو سب کو کوشش اور کاوش کرنی ہے۔ میں 3 بنیادی آئین کی باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ آرٹیکل 175(3) ہے، اس کے اندر لکھا ہوا تھا کہ عدلیہ کو انتظامیہ سے الگ کرنا پروگریسولی۔ آپ نے کیا پروگریسولی؟ آپ نے جو پرنسپل تھا سپریشن آف پاور کا، جو پرنسپل تھا انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کا، جو سٹرکچر تھا جوڈیشری کا، آپ نے اس کو تہس نہس کر دیا ہے۔ میں معذرت کے ساتھ، ایکسپشنز آر آلویز دیئر، ہم بیٹھے ہوتے ہیں اور ججز کو فون آتے ہیں اور ججز باہر پروسیڈنگ سنتے ہوئے اندر جاتے ہیں اور واپس آتے ہیں۔ ہم آئین قانون کیا بتائیں؟ کیا آئین اور قانون کی بات کریں؟ ہم سمجھتے ہیں کہ آئین میں یہ لکھا ہے، قانون میں یہ لکھا ہے، سی آر پی سی میں یہ لکھا ہے، کوئی نہیں مانتا، کوئی نہیں سنتا، کوئی سپیکنگ آرڈر نہیں ہوتا۔ آپ اگر ان آرڈرز کو دیکھیں، میں حلف پہ یہ بات کرتا ہوں کہ وہ بالکل آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہوتے، وہ کسی کی سویٹ ول، وش اور وم پہ ہوتا ہے۔ ہم اس ملک میں ایسا قانون نہیں چاہتے، ہم ایسی عدالتیں نہیں چاہتے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئین اور قانون اور کانسٹیٹیوشن وہ ہے کہ میرے خلاف فیصلہ ہے، میں اس کو مانوں گا، لیکن وہ آئین اور قانون کے مطابق ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ میرے لیے اور آئین ہو، میرے لیے اور قانون ہو، کسی اور کے لیے اور آئین ہو، کسی اور کے لیے اور قانون ہو۔ کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 6 یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کسی بھی آرٹیکل کو ہائفن، کوما، فل سٹاپ اس کو سسپینڈ کر دے، سب ورڈ کر دے، ایبجینس میں لکھ دے۔ مجھے بتائیں آج تک کتنے فیصلے ہوئے؟ 12 جولائی کی جو ججمنٹ تھی، پہلی دفعہ کسی جج نے یہ ججمنٹ دی کہ اس پہ عمل درآمد نہیں کرنا۔ ہم نے تو سنا تھا ڈائسنٹ نوٹ ہوتا ہے، میں نے پہلی دفعہ دیکھا کہ اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی۔ کہاں گیا آپ کا جو آرٹیکل ہے 204 کانسٹیٹیوشن کا کہ آپ کنٹمپٹ لگائیں؟ کہاں گیا وہ آرٹیکل 189 جس کے اوپر تھا کہ ججمنٹ آف دی سپیریئر کورٹ دیٹ از بائنڈنگ اپون دی سبارڈینیٹ کورٹس۔ تو چونکہ ٹائم کی قلت ہے تو میں آپ تمام دوستوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، لیکن صرف یہ بات کہوں گا کہ اس ملک کے اندر عدلیہ بھی فتح ہو گئی ہے، میڈیا بھی فتح ہو گیا ہے، اور اس کے علاوہ صرف کالے کوٹ والے ہیں، ان کو بھی کوشش اور کاوش کی جا رہی ہے۔ آخری بنیادی بات کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک ایسا چیف جسٹس لگایا گیا ہے، ایک تو آئین کی بات ہوتی ہے، میں اس پہ بیان حلفی دیتا ہوں کہ آرٹیکل 200 اس کے اندر خدا کی قسم ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کسی جج کو آپ پرماننٹ ٹرانسفر کر دیں اور پرماننٹ اس کو چیف جسٹس بھی بنا دیں، اس لیے کہ آپ نے ایک پولیٹیکل پارٹی کو وکٹمائز کرنا، اس کے کیسز نہیں لگانے، چونکہ ہر ہفتے ایک روسٹر جاری ہوتا ہے اور وہ چیف جسٹس وہی جاری کرتا ہے، اس کی مرضی اور منشا ہے کہ کسی کا کیس لگائے نہ لگائے۔ یہ آپ کے ملک کے اندر یہ ادارہ آپ کو انصاف دے رہا ہے، ایسا انصاف ہے تو اس کو میں سلوٹ پیش کرتا ہوں۔ بہت شکریہ۔